जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। इस वक्त मुल्क जो है हर लिहाज से एक नाजुक मरहले से गुजर रहा है। जब से तहरीके अदम एतमाद मूव हुई है, इमरान नियाज़ी साहब हवास बाख्ता हो गए। जलसों में अजीब अजीब बातें करते हैं और मेरा ख्याल है कि पिम्स हॉस्पिटल बहुत करीब है इस्लामाबाद के, उनको अपना मेडिकल चेकअप करवाना चाहिए, ख़ास तौर पे अपने ऊपर वाले चेंबर का, क्योंकि इलेक्टेड मेंबरान हैं, अपने अपने हलकों में कामयाब होके आए हैं। और जब जहाज़ों में बनी गाला यात्रा होती थी और इमरान नियाज़ी साहब के हजूर पेश होते थे और पीटीआई के अंदर शामिल होते थे, उस वक़्त तो ज़मीर की आवाज़ बड़ी अच्छी लगती थी इमरान नियाज़ी साहब को। अब अचानक क्या ऐसा हो गया कि वही ज़मीर की आवाज़ जो है इमरान नियाज़ी साहब की रात की नींदें हराम हो गई हैं। और देखें इमरान नियाज़ी साहब, आपको मुतनब्बे करना चाहता हूँ, अब आप लोगों के घरों में घुस गए। कभी कहते हैं कि लोगों की शादियाँ नहीं हो सकती, बच्चों की, लोगों के बच्चे स्कूल नहीं जा सकते। ये कोई बदमाशी है? ये कोई बनाना रिपब्लिक है? और भैया आईनी हक है हर मेंबर का कि वो जाकर कौमी असेंबली में वोट करे। आपको तकलीफ किस बात की है? आपके पल्ले करतूत क्या है? 4 सालों में आपने भूख बेरोजगारी के अलावा इस मुल्क को क्या दिया है? आशा करते हैं आप जलसों में जाकर अपना धक्काशाही करते हैं, तड़ियां लगाते हैं कौम के इलेक्टेड मेंबरान को और मैं ना मानू की गर्दान करते हैं। इमरान नियाज़ी साहब, मैंने आपको बहुत पहले मशवरा दिया था कि अपनी अना के बुत को तोड़ दें, बनी गाला की पहाड़ी से नीचे उतर कर आवाम के दुखों को महसूस करें। आवाम क्या कहती है मुल्क के तूलो अर्ज में जाकर सुने। जलसों के अंदर लोगों को तड़ियां लगाने से बात नहीं बनती। जाएं जरा गली मोहल्लों में, लाहौर के, मुल्तान के, सवात के, कोयटा के, और पूछें कि लोग आपके बारे में क्या ख्यालात रखते हैं। तो आज जो भी सूरत हाल बनी है, वो इलेक्टेड लोग, सियासी जमातें, सियासी लीडर आवाम की तरफ देखते हैं। उन्होंने आवाम के पास जाना है, आपने तो जाकर बनी गाला में बैठ जाना है। तो इसलिए ज़मीर की आवाज़ भी छोड़ दें, कौम की आवाज़ सुने। कौम ने आपको 4 साल दिए, क्या 50 लाख घरों में से एक घर बना? क्या 1 करोड़ नौकरियों में से भी आपने 50,000 नौकरियां दी? नहीं दी। नया पाकिस्तान का नारा लगाने वाले, क्या आपने इस्लाहात करनी थी, इंतखाबी इस्लाहात करनी थी? खुद आप इलेक्शन कमीशन के कवानीन की धज्जियां उड़ाते हैं, आपको नोटिस मसूल होते हैं और डटाई से आप अपना जो है वो जमे रहते हैं और बार बार वही काम करते हैं। क्या आपने अभी फॉरेन फंडिंग केस में जो इलेक्शन कमीशन की स्क्रूटनी कमेटी है, क्या उसका जवाब देना मुनासिब समझा? रोज़ इल्तवा की दरख्वास्त डाल देते हैं। क्या कौम ने छोटा सा सवाल किया? आप तो नवाज शरीफ से एवन फील्ड का सवाल करते हैं, आप शहबाज शरीफ से मनी लॉन्ड्रिंग का सवाल करते हैं, सबूत आपके पल्ले कुछ नहीं है। क्या आपने अभी तक तोशा खाने का हिसाब दिया कि क्या क्या आपने ईंठा, क्या क्या आपने अपनी जेब में डाला? फिर आप कौन से सादिक अमीन होने का दावा करते हैं? ये कौन सी रियासत मदीना है जहां पर गरीबों की झोंपड़ियां गिरा देते हैं आप दिन दिहाड़े, और अपने बनी गाला के महल को आप, नाजायज तजावजात को आप अपना जो है वो एक जुम्बिश कलम के साथ रेगुलराइज करवा देते हैं। इमरान नियाज़ी, आप बुरी तरह बेनकाब हो चुके हैं और मैं एक सियासी वर्कर हूं। मैं कौम को बताना चाहता हूं
کہ اس میں سیاسی جماعتوں کا رول، پاکستانی عوام کا رول تو ہوگا، لیکن سب سے پہلے اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے. جب آپ کہتے تھے نا کہ میں اس کو اندر کر دوں گا، میں فلاں کو اندر کر دوں گا، میں اس کو گھسیٹوں گا، تو اللہ دیکھ رہا تھا تکبر کے نشے میں کیا کیا بڑے بڑے بول بولتے تھے. عمران نیازی، اگر میں مخلصانہ مشورہ دوں تو آپ آج سیاسی پکڑ میں بعد میں ہیں، پہلے آپ اللہ کی پکڑ میں ہیں. اللہ سے ڈریں، اس ملک پر رحم کریں. اس ملک نے 4 سال آپ کی بدتمیزی کو، آپ کے جھوٹوں کو، آپ کے جھانسوں کو برداشت کیا. اب قوم کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے. انشاءاللہ تحریک عدم اعتماد بھاری ووٹوں سے کامیاب ہوگی، اور جب لانگ مارچ لاہور سے چلے گا تو آپ کو پتہ لگے گا کہ جلسہ کیا ہوتا ہے انشاءاللہ. باری باری کرنے کے لیے حکومت جو ہے وہ پل توڑ رہی ہے. عدالت میں معاملہ گیا ہے تو آپ اس پر کیا کہیں گے؟ دوسرا سوال یہ لیجیے گا کہ خارجہ پالیسی کی تعریف کی بقاعدہ طور پر عمران خان نے، کیا انڈیا کی خارجہ پالیسی واقعی بہتر؟ دیکھیں، کل عدالت عالیہ میں، سپریم کورٹ میں یہ بڑی واضح بات ہوئی کہ ہر ممبر کو ووٹ ڈالنے کا حق ہے. اور میں کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ ایوان صدر جو ہے وہ آرڈیننس فیکٹری بن چکا ہے. صدر صاحب نے قوم کو بڑا مایوس کیا ہے. وہ پاکستان کے صدر کم اور عمران خان کے یس مین زیادہ لگتے ہیں. تو ایسے نہیں ہونا چاہیے، یہ مناسب رویہ نہیں ہے. بنیادی طور پر وہ شریف آدمی ہیں، لیکن انہوں نے قوم کو مایوس کیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب میں یہ بار بار کہتا ہوں، میں ایک پاکستانی کے ناطے کہتا ہوں کہ عمران نیازی کا اوپر کے کھانے کا میڈیکل چیک اپ بہت ضروری ہے. کیونکہ وہ پہلے تو اپوزیشن کو للکارتا تھا، پہلے وہ اپنے سیاسی حریفوں کو للکارتا تھا، اب اس نے دنیا کے ملکوں کو للکارنا شروع کر دیا ہے. اس کی بڑی بھاری قیمت پاکستان کو ادا کرنی پڑے گی. پاکستان کے تجارتی تعلقات ہیں، پاکستان کے سفارتی تعلقات ہیں، اور جس شخص کو جغرافیہ بھول جاتا ہے، جرمنی میں جا کے کچھ اور تاریخ بات کرتا ہے، ترکی میں جاتا ہے ان کی تاریخ بیان کرتا ہے، وہ حیران رہ جاتے ہیں ہماری تو تاریخ نہیں ہے. تو اس شخص سے آپ کیا توقع کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ اس ملک پر رحم کرے. انشاءاللہ تعالیٰ عوام کا جم غفیر ایک ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر 24 کو انشاءاللہ تعالیٰ عمران نیازی کا انتظار کرے گا. اور عمران نیازی نے جتنی اننگ کھیلنی تھی کھیلنی، تم نے جتنے یارکر مارنے سے مار لیے، اب اپوزیشن گگلی کرائے گی اور انشاءاللہ تعالیٰ تم کلین بولڈ. تیری جرات کو سلام ہے.